भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने 500 और 1000 रुपए के करेंसी नोट्स पर बैन लगाकर पूरे भारत को हैरान किया है। एक ड्रामेटिक मूव है और पूरा भारत सख्ते में आ गया है। बुनियादी नुकता यही है कि जाली करेंसी नोट्स, लूट खसूट का जो माल और इसके अलावा जो करप्शन है, जो काला धन है, उसको कंट्रोल किया जाए। भारतीय इकोनॉमी में तकरीबन 25% हिस्सा काले धन का है। भारत की इकोनॉमी का साइज 2.3 ट्रिलियन डॉलर है, तो लगभग 500 अरब डॉलर। तो व्यूअर्स, 500 अरब डॉलर की जो इकोनॉमी है भारत के अंदर, उसको कंट्रोल करने के लिए नरेंद्र मोदी साहब ने जाली करेंसी के नोट्स पर बैन लगाया है। बुनियादी नुकता यही है कि क्या पाकिस्तान में जो जाली करेंसी नोट्स हैं, जो 5000, 1000 और 500 के जो करेंसी नोट्स हैं, उस पर पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं। जो काला धन है वो इसकी वजह से उसकी रेल पेल ज्यादा होती है, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होता है। उसकी मिसाल हम आपको देंगे कि 5000 का नोट, उसको आप मल्टीप्लाई कर लें 100 नोटों के साथ, तो ये 5000 का नोट बनता है 5 लाख का। तो 5000 के नोट जो जिसकी एक गड्डी 5 लाख की बनती है, उसको एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सकता है। इसी तरह पाकिस्तान में 40,000 का प्राइस बॉन्ड भी एग्जिस्ट करता है। इसको अगर आप ज़रब दे दें 100 के साथ, यानी 40,000 के प्राइस बॉन्ड्स अगर आपके पास 100 हैं, तो इसका मतलब है आपके पास 40 लाख रुपए हैं। कोई आपसे ये नहीं पूछेगा कि ये 40 लाख रुपया आपने जायज तरीके से कमाया या नाजायज तरीके से कमाया, क्योंकि वो फिर सिस्टम का हिस्सा हो जाता है। 10 गड्डियां अगर आपके पास 40,000 के प्राइस बॉन्ड की हैं, तो 4 करोड़ रुपया आपने अपना काला धन वाइट कर लिया। तो ये इतनी बड़ी सोर्स है पाकिस्तान में करप्शन, लूट खसूट और काले धन को सफेद करने की, कि जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। तो बेस पॉइंट ये है कि दुश्मन मुल्क का जहां हम एक तरफ सरहदों पर मुकाबला कर रहे हैं, उसका मुकाबला हमने मईशत के महाज पर भी करना है। तो अगर दुश्मन मुल्क से कोई चीज हम सीख सकते हैं और उसको सीख कर उसी के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये ज्यादा बेहतर स्ट्रैटेजी होगी। तो ये प्राइस बॉन्ड, जो बड़े बड़े प्राइस बॉन्ड्स हैं, जो बड़े बड़े नोट हैं 5000 के, 1000 के और इसके अलावा 500 के, उस पर बैन लगना चाहिए। और ये जो स्टैटिस्टिक्स हैं वो ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर 6000 अरब रुपए के प्राइस बॉन्ड्स गर्दिश कर रहे हैं। 6000 अरब रुपए के प्राइस बॉन्ड। तो कंसीडरिंग द फैक्ट कि पाकिस्तान की मईशत का साइज इतना बड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी 50% हमारी जीडीपी इस काले धन पर मुनहसर करती है। तो इस 6000 अरब रुपए के काले धन को कंट्रोल करने के लिए, जो सिर्फ करेंसी और इसके अलावा प्राइस बॉन्ड के अंदर एग्जिस्ट करता है, उसके लिए हमें तगड़े कवानीन चाहिए, तगड़ी हमें पॉलिटिकल विल चाहिए, और सबसे अहम बात कि उसकी इन्फोर्समेंट भी हमें नजर आए। तो पाकिस्तान के अंदर अगर हम 50% जीडीपी को टारगेट करना चाहते हैं, तो वो अमीर और गरीब के दरमियान जो बड़ा गैप है उसको बहुत ज्यादा कम कर सकता है। और ये कोर इशू है जिसकी वजह से पाकिस्तान में ना तो गुर्बत खत्म हो रही है, ना महंगाई खत्म हो रही है, ना करप्शन खत्म हो रही है, और ना हम दहशतगर्दी पर बेहतर तौर पर काबू पा रहे हैं। सो इस फैक्टर को अगर हम बेहतर तौर पर एड्रेस कर लें, तो मसाइल बेहतर तौर पर हल हो सकते हैं। अब व्यूअर्स, हम तजिया लेंगे डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी का, जो कि पाकिस्तान के एक मायना तजियाकार हैं, और फोकस इस पर है कि भारतीय वजीर आजम ने 8 नवंबर को पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। एक बोल्ड, एक ड्रामेटिक और एक अनप्रेसिडेंटेड मूव उन्होंने लिया कि जिसमें 500 और 1000 के जो करेंसी नोट्स हैं उसको बैन किया है। और उसके बाद से हजारों और लाखों लोग जो भारतीय हैं वो एटीएम्स और बैंकों के बाहर उनकी बहुत लंबी कतारें लगी हुई हैं कि वो अपने नोट्स जो हैं वो जमा करा रहे हैं, क्योंकि 30 दिसंबर से पहले मोहलत दी गई है कि 30 दिसंबर तक तमाम भारतीय जो है वो अपना पैसा बैंकों में जमा करा दें, अदरवाइज उसकी जो वर्थ है, पैसे की जो वैल्यू है, वो खत्म हो जाएगी। उसके बाद ये सिर्फ कागज का टुकड़ा रह जाएगा। भारतीय वजीर आजम ने यह भी कहा कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जो काला धन है, जो करप्शन है, टेरर फाइनेंसिंग हो रही है, और जिसमें पाकिस्तान का भी नाम इस्तेमाल किया गया कि उनकी जानिब से भी बहुत सारे जाली जो नोट्स हैं हमारे सिस्टम का हिस्सा बने हैं, और जिसके हवाले से बाद में उन्होंने कहा कि ये एक स्ट्रैटेजी के तौर पर हमने पाकिस्तान का नाम इसमें यूज किया है। बहरहाल इंपॉर्टेंट चीज ये है कि 500 और 1000 रुपए का जो करेंसी नोट है वो टोटल इंडिया की जीडीपी का, उसकी इकोनॉमी के साइज का, उसकी मनी सप्लाई का 85% है। तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि अगर बड़े करेंसी नोट्स पर कंट्रोल किया जाए
तो ये करप्शन, काला धन, टेरर फाइनेंसिंग और जाली जो कारोबार हो रहे हैं भारत के अंदर, उसको किस हद तक कंट्रोल कर सकता है। तो ऐसा क्या पाकिस्तान में हो सकता है? और फिर आम बात ये कि अगर पाकिस्तान में ऐसा होता है तो उसके क्या असरात पड़ सकते हैं? ये बेहतर होगा पाकिस्तान के लिए, क्योंकि पाकिस्तान में भी हम जानते हैं कि जो काला धन है, जो करप्शन है, जो जाली करेंसी नोट्स हैं, उसकी बहुत ज्यादा रेल पेल है। साबिक गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि $2.5 मिलियन हर रोज पाकिस्तान से स्मगल होता है। यहाँ से अरबों डॉलर पनामा में गया, दुबई में गया, इसके अलावा बहमस लीक्स में गया, स्विस बैंकों में पड़ा हुआ है। ना कानून बनता है, ना ताकतवर तबके को कंट्रोल किया जाता है, ना हमें कोई सियासी विल नजर आती है, ना असम्बलियों के अंदर कोई कवानीन बेहतर तगड़े बनते हैं, और ना सड़क पर उसका बेहतर तौर पर इस्तेमाल हमें नजर आता है। तो ऑब्जेक्टिव ये है कि आया ऐसा पाकिस्तान में हो सकता है, और अगर हुआ तो उसके कितने मस्बत असरात पड़ेंगे, क्योंकि भारत में जो काले धन का जो साइज है वो तकरीबन $500 अरब है, और पाकिस्तान में तकरीबन 150 से 200 अरब डॉलर है। तो पाकिस्तान से दुगना साइज है काले धन की मईशत का भारत के अंदर, और पाकिस्तान में ये नंबर जो है वो आधा है, लेकिन पाकिस्तान की मईशत के लिहाज से बहुत बड़ा है। तो व्यूअर्स, इस हवाले से हम तजिया लेते हैं, डिटेल में हम इसको डिस्कस करेंगे, हम समझेंगे, हम इसको एनालाइज भी करवाएंगे डॉक्टर साहब से, और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसा आज तक क्यों नहीं हो सका। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया सर। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, ये टेरर फाइनेंसिंग खत्म करने के लिए, जाली करेंसी नोट्स को खत्म करने के लिए एक बेहतर डायरेक्शन में फैसला है? देखिए, इसमें कतई कोई शुबे की गुंजाइश नहीं कि ये इतना ज़बरदस्त फैसला है जिससे भारत की मईशत को कई हज़ार अरब रुपया उनको इजाफी आमदनी होगी टैक्सों की मद में, काले धन का हजम कम होगा, और भारत की मईशत को बहुत फ़ायदा होगा, जिससे आवाम को मुस्तफ़ीद होंगे। लेकिन करप्शन का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, वो लीपापोती के लिए किया है उन्होंने। करप्शन के और बहुत से तरीके होते हैं, और जो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया है वो उनकी रिवायती शरंगेजी है कि पाकिस्तान जाली नोट के ज़रिए वहाँ पर दहशत गर्दी की फाइनेंसिंग करा रहा है। खुद मैंने अब से कुछ साल पहले ये लिखा था कि भारत जाली नोटों के ज़रिए पाकिस्तान में दहशत गर्दी करा रहा है, इसलिए हमें ये फैसला करना चाहिए। ये मेरा रिकॉर्ड पे मौजूद है, और कुछ 10 साल से मैं ये कह रहा हूँ कि ये आप प्राइस बॉन्ड का ड्रामा खत्म करें, ये काले धन का है। बुनियादी चीज़ ये है कि भारत ने ये जो ज़बरदस्त कदम उठाया है, उससे पहले अगर आप देखें तो उन्होंने एक टैक्स एमनेस्टी स्कीम का इजरा किया, जो इससे सिर्फ 8 दिन पहले खत्म हुई थी। एक सिस्टमेटिक प्लानिंग है, और उसमें उन्होंने ये कहा कि आप 45% टैक्स दें तो आपको फिर हम माफी मिल जाएगी काले धन के ऊपर, आपको फिर हम माफी मिल जाएगी काले धन के ऊपर। हमने इसके मुकाबले में देखें आप तो 2% मांगा 45 के बजाय, अब वो नाकाम हो गया, इसलिए कि पाकिस्तान में फौजी हुकूमत हो, मुनिहाद जमहूरी हुकूमत हो, वो पहला फर्ज ये समझती है कि आके टैक्स एमनेस्टी दे दे। ये और एक पाकिस्तान में मुस्तकिल ऐसा कानून है, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 111(4), जो कि एक मालियाती एनआरओ है, जिसके लिए आप मुस्तकिल अपना काले धन को सफेद कराते रहें और करता होता चला जाए। यहाँ तो तकरीबन मुझे याद पड़ रहा है क्योंकि 8 या 9 एमनेस्टीज आई हैं और सब नाकाम हुई। सारी नाकाम इसलिए हुई कि उनको पता था 2% पे लोग नहीं देते, इसलिए कि 2% से आप 111(4) इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस से भी करा सकते हैं। तो उनको ये पता है आइंदा भी आनी है, तो ये तो उनको ये गठजोड़ एक पाकिस्तान में हो गया है। मगर जो चीज़ आपको मैं हैरान की बात बता रहा हूँ वो ये है कि कितना कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान के लोग, जिसका IMF तारीफ कर रहा है, और हमारा बजट खसारा भी गलत है। मगर जो शॉकिंग चीज़ थी, शॉकिंग, कि सेनेट कमेटी ने FBR के चेयरमैन से कहा कि आपने 3631 अरब का जो टैक्स का हदफ रख लिया है, ये तो बहुत ज़्यादा, ये क्या कर दिया आपने? उसने कहा भी ज़्यादा है। IMF ये कहता है कि आपका हदफ 7000 अरब होना चाहिए, मैं ये कहता हूँ ये 8000 अरब होना चाहिए। तो हमारे ये देखिए कि एक ऐसा गठजोड़ है मेंबरान पार्लियामेंट में, हुकूमतों में, रियासत के चारों सतूनों में, ताकतवर तबकों में, कि वो टैक्स चोरों की हौसला अफजाई करते हैं, काले धन की हौसला अफजाई करते हैं, ईमानदारी से टैक्स नहीं लेते, अवाम पे कुचलते हैं। और यही सबसे बड़ा क्राइसिस है, ये तो आपकी खुदकशी है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, भारत को पता है कि उनके मुल्क के अंदर कितना जाली करेंसी नोट जो है वो सर्कुलेट कर रहा है। उन्हें पता है कि 500 और 1000 के नोट का जो हुजम है वो टोटल मनी सप्लाई का कितना है। उन्हें पता है वो 85% है।
اور تقریباً 30 ارب ڈالر انہیں یہ بھی پتا ہے کہ پچھلے 3 دن میں ان کے بینکوں کے اندر آ گیا 7 کروڑ کی ٹرانزیکشن ہو گئی ہے. کیا ہمیں پتا ہے کہ پاکستان کے اندر کتنا جعلی کرنسی نوٹ ہے, کتنا پرائز بونڈ میں کالا دھن چلا گیا, 40,000 کے نوٹوں میں, 25,000 کے پرائز بونڈز میں, اس کے علاوہ دوسرے پرائز بونڈز میں. پاکستان میں 5,000 کا نوٹ ہے, یہاں پر 1,000 کا نوٹ ہے, یہاں پر 500 کے نوٹ ہیں, اور شاید جس ڈائریکشن میں ہم جا رہے ہیں شاید ہو سکتا ہے کہ آگے 10,000 کا بھی نوٹ آ جائے اور 20,000 کا بھی نوٹ آ جائے اور پرائز بونڈ کی ورتھ بھی بڑھ جائے. تو ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان کے اندر کتنا کالے دھن کا پیسہ ہے. دیکھیے یہ تخمینے میں بتا دوں آپ کو, ہندوستان میں اس طریقے سے آپ دیکھ لیں, دوسرے طریقے سے کہ آپ نے کہا جی 25% ہندوستان میں کالا دھن ہے. ہمارا تخمینہ ہے کہ ہمارے یہاں 75% ہے. لیکن اس کو دوسرے انداز سے آپ دیکھ لیں, بھارت کی جو جی ڈی پی ہے وہ ہم سے 8 گنا زیادہ ہے. تو 2300 ارب, ہماری جو ہے 280 ہے. تو بھارت میں جو کالا دھن ہے, ٹوٹل کرنسی سرکولیشن ہے وہ 17,540 ارب ہے, اور ہمارے یہاں جو ہے اگر آپ پرائز بونڈ نکال دیں تو 5,400. یعنی ہماری جو پرائز بونڈ ملا کے کرنسی سرکولیشن ہے وہ ہماری 5 گنا ہے, اور معیشت کا حجم ان کا ہم سے 8 گنا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کئی ہزار ارب روپیہ ہمارا منی ان سرکولیشن زیادہ ہے. نہیں, لیکن سر ایک چیز ہے, قطع کلامی معذرت, لیکن سر یہاں پر تو کوئی کہتا ہے 50% ہے, کوئی 60%, آپ 70% فرما رہے ہیں, لیکن کوئی اوتھینٹک ڈیٹا ہمارے سامنے موجود ہے؟ کبھی سروے ہوا ہے, کبھی ایف آئی اے نے, اسٹیٹ بینک نے یا ایف بی آر نے, کسی نے کوئی سروے کیا ہے؟ اوتھینٹک ڈیٹا ہمارے سامنے موجود ہے کہ جی 500 روپے کا جو منی سرکولیشن میں حجم ہے وہ اتنا ہے, 1,000 کا اتنا ہے, پرائز بونڈ میں اتنا 2 نمبر پیسہ چلا گیا, ریل اسٹیٹ میں اتنا چلا گیا, اسٹاک مارکیٹ میں اتنا چلا گیا, ایگریکلچر میں اتنا چلا گیا. کیا ہمیں اس طرح پتہ؟ دیکھیے میں بتاؤں, میں نے آپ کو ایک اوتھینٹک ڈاکومنٹ دی ہے, اس سے آپ غور کر لیں. ہندوستان کی جو معیشت ہے, جو جی ڈی پی ہے, وہ میں نے آپ کو بتایا کہ 2,300 ارب, 2.3 ٹریلین ڈالر, اور ان میں 17,000 ارب روپے کا ان کا منی ان سرکولیشن. بالکل. ہماری 280 ہے ارب ڈالر, اور ہماری منی ان سرکولیشن جو ہے پرائز بونڈ ملا کے 6,000 ہے. 6,000 ارب. تو یہ ہماری 4 گنا ہے اور ان کی 8 گنا ہے. تو اس کا مطلب ہمارا دگنا تو ہو گیا نا. تو اگر وہ 25% ہے تو آپ کا 50 سے اوپر تو یہ ہو گیا. بالکل ٹھیک. تو یہ تو اوتھینٹک ہے نا, اس میں تو کوئی شبے کی بات نہیں ہے, یہ اوتھینٹک ہے. لیکن آپ یہ کیوں بول رہے ہیں کہ ہم نے بلیک منی کی حوصلہ افزائی اپنے قوانین کے ذریعے کی ہے؟ ہم پاکستان میں حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. اچھا, لیکن جو چیز میں نے کہا کہ اب بھارتی وزیر نے کہا یہ معاملہ بھی ختم نہیں ہوا ہے, ابھی ہم اور بھی اقدامات کریں گے, بے نامی پراپرٹی پہ جائیں گے. اگر میں آج آپ کو بتاؤں کہ اب سے کئی سال پہلے میں نے ایک سرکاری چینل پر ایک فائنانس منسٹر سے کہا کہ جب میں آپ کو 2,000 روپے ارب کما کے دیتا ہوں, چند مہینے کے اندر یہ جو ایسٹس ہے نا ان کو آپ ڈال دیں اس میں اسٹاک اس کے اندر کمپیوٹر میں, اور اس سے ریٹرنس کو کمپیئر کر کے اس پہ ٹیکس لے لیں, آپ کو 2,000 ارب روپے مل جائے. اس نے کہا جی ہمیں حکومت میں رہنا ہے, ہم تو جی ایس ٹی نہیں لگا سکتے, ہم یہ کیا کریں گے. تو اسی طریقے سے مشرف آیا, اس نے ایک سازش کی اور یہ کہا کہ جی ہم نے آدمی بھیجے تھے فوجی, انہوں نے واپس کر دیا دکانداروں نے. ارے بھائی وہ 1 ارب آدمیوں سے نمٹ رہا ہے مودی, جو الیکشن کے ذریعے ہے, 1 ارب آدمیوں سے نمٹ کے کہتا ہے جی میں نے فیصلہ کر لیا, رازداری سے کر لیا, کسی کو پتہ نہیں چلا, اب یہ ہوگا. حالانکہ پبلک پریشر بہت آیا ہے وہاں پہ, خودکشیاں بھی ہوئی ہیں, تھوڑی بہت ہوئی ہیں, اور بہت لوگوں نے کرٹیسائز بھی کیا ہے, لیکن میجورٹی ایز ہول وہ سپورٹ کیا ہے. ان کو پتہ ہے کہ فائدہ انہیں کا ہوگا. دیکھیے نا, آپ کو اگر مجھے یقین آپ دلا دیں کہ یہ جو پیسہ آئے گا کئی ہزار ارب روپیہ, اس سے ملک کی معیشت مضبوط ہوگی, ان کو نوکری ملے گی, مہنگائی کم ہوگی, ان کو نظر آ رہا ہے. کرنسی نوٹس کے حوالے سے بھارت میں اتنا بڑا ڈرامیٹک, اتنا اچھا فیصلہ آیا. پاکستان اپنے پڑوسی ملک سے ایٹ لیسٹ اکانومی فرنٹ پر سیکھ سکتا ہے یا نہیں, کیونکہ بھارت نے ٹیررزم فرنٹ پر پاکستان کے لیے بہت سارے مسائل پیدا کیے ہیں, اور اکانومی کے سائز کو لے کر اور معیشت کے محاذ پر لے کر وہ پاکستان کو بہت سارے محاذوں پر پچھاڑتا آیا ہے. اور ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کرنسی نوٹس کو لے کر جو فیصلہ کیا ہے بھارت نے, اس کو بڑی پذیرائی مل رہی ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ پراپرٹی کے حوالے سے ابھی اسحاق ڈار صاحب نے ایک بولڈ سٹیپ سم ہاؤ لیا, لیکن اگین جو طاقتور طبقہ ہے اس کے سامنے انہوں نے ہتھیار ڈال دیے اور آگے کام نہیں چل سکا. اور دوبارہ سے ابھی بھی ہم دیکھیں کہ جو بک ویلیو ہے تمام پراپرٹی, چاہے وہ فلیٹ ہے, چاہے وہ بنگلوز ہیں, چاہے وہ کچھ بھی ہے, دکانیں ہیں, بک ویلیو اور مارکیٹ ویلیو میں ابھی بھی 60-70% کا گیپ ہے, ابھی بھی گیپ. تو سر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی تو ہم نے پراپرٹیز پر فوکس کیا ہے, ریل اسٹیٹ پہ فوکس کیا ہے, اور اس پہ بھی ہم کچھ نہیں کر سکے.
تو اس کا مطلب ہے طاقتور طبقہ یہاں کچھ نہیں ہونے دے گا. نہیں، میں تھوڑا سا یس کر دوں کہ ہم یہ جو ہم چیزیں لاتے ہیں یہ اسی لیے لاتے ہیں کہ ان کو فائدہ پہنچائے گا. اگر آپ کو یاد ہو کہ تاجروں پہ ایک ٹیکس لگانے کی بات کی گئی، ود ہولڈنگ ٹیکس، اس کا رزلٹ کیا آیا؟ اس کا رزلٹ یہ آیا کہ انہوں نے کہا اچھا جی ٹھیک ہے، آپ گوشوارے داخل نہیں کرنا چاہتے مت کریں، آپ انکم ٹیکس دینا نہیں چاہتے مت دیں، تھوڑی سی قیمت دے دیں. وہ تھوڑی سی قیمت اس سے بہت کم ہوگی جو کہ اس کو ایمانداری سے ٹیکس دینے سے ہوتا. یہ بھی جو تھا سارا کھیل پراپرٹی کا، اس میں بھی سب سے اہم رول تھا مسلم لیگ نون کے ایک MNA کا تھا، اور یہ پہلے سے پتا تھا کہ اس کا فائدہ بھی پراپرٹی ہولڈرز کو ہی ہوگا. اس کی بھی ایمنسٹی آ رہی ہے، اور یہ جو آپ پاناما اسکیم کا ڈرامہ کر رہے ہیں، آپ دیکھیں گے اس کے لیے بھی ایک ایمنسٹی اسکیم آئے گی. پاکستان میں یہ جو کھیل کیا جاتا ہے اس کے دو مقصد ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سیاسی فائدہ اٹھانا، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ عوام کی توجہ ان مسائل سے اٹھانا جہاں سے ہزاروں ارب روپے آ کر. تو آپ کو لگتا ہے پاناما میں سے کچھ نہیں نکلے گا؟ پاناما میں سے یہ نکلے گا کہ آپ ان کو ایمنسٹی دیں گے، سب کو جنہوں نے پاکستان سے کوئی 200-250 ارب ڈالر جو ہیں یہاں سے لوٹ کے باہر گئے ہیں، ٹیکس چوری کر کے باہر گئے ہیں، ان کو ایمنسٹی دی جائے گی کہ آپ اس کو چند لے لیں اور بعد میں دوبارہ چلا جائے گا ایمنسٹی لینے کے بعد. تو یہ آپ جتنی بھی اسکیمیں آئی ہیں ذرا دیکھیں تو صحیح، یہ بہت چابک دستی سے بنائی جاتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ایک مکمل گٹھ جوڑ ہے تمام طاقتور طبقوں میں، چاروں ستونوں میں، علماء میں، مفتیوں میں، صنعت کاروں میں، تاجروں میں، ڈرگ مافیا میں. اب آپ دیکھیں پاناما میں دیکھ لیں، آپ جو کچھ کر رہے ہیں ضرور کریں. یہ بتائیں کہ کیا آج میں ڈالر مارکیٹ سے خرید کے چوری کے پیسے کے بینک کے ذریعے باہر نہیں بھیج سکتا؟ تو کیا کسی نے یہ مطالبہ کیا کہ اس کو تو پہلے ختم کرو؟ ایک بات میں، کیا مجھ سے کوئی ڈکلیریشن لیا گیا ہے کہ کیا میرے پاکستان سے باہر پیسے نہیں ہیں؟ کیوں نہیں لے لیتے آپ ممبران پارلیمنٹ؟ میرا مقصد یہ کھیل اپنا ایک سیاسی ہے. اور آپ جتنے جو 1000 ٹاک شوز اگر مہینے میں ہوتے ہیں تو آپ یہ بتائیے کہ اس میں پاناما کے جھگڑے ڈسکس ہوتے ہیں یا یہ ڈسکس ہوتا ہے جو آپ کر رہے ہیں؟ بالکل صحیح. ابھی تو ریئل ایشوز پہ ہم آئے نہیں ہیں. آئیں گے بھی نہیں. ٹھیک ہے، آئیں گے بھی نہیں، 70 سال میں تو نہیں سر کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارا طاقتور طبقہ ہے وہ ایشو ریز کرتا ہے اور انہیں پتا ہے کہ یہ ایشو ناکام ہوں گے، ایمنسٹی اسکیم لاتے ہیں اور اٹینشن شفٹ کرتے ہیں غریب عوام کی، تو مسئلہ تو سر ریزالو نہیں ہوتا نا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا یہاں ریونیو جنریٹ نہیں ہوتا. ریونیو لگانے جاتے ہیں، طاقتور طبقہ سامنے کھڑا ہو جاتا ہے. پولیٹیکل ایلیٹ میں اتنا دم خم نہیں ہے کہ اس کو وہ آگے لے کے چاہے پولیٹیکل پریشر ہے، چاہے ووٹ بینک ہے، چاہے کچھ بھی ہے. لیکن عام بندے کے مسائل سر تبھی حل ہوں گے نا کہ جب ہم بلیک اکانومی کو ڈاکومنٹ کریں گے، جب اس جعلی کاروبار کو ختم کریں گے، کالی معیشت کو ختم کریں گے، اچھے قوانین بنائیں گے، متحرک ادارے بنائیں گے. تو عام بندے کو سر نہ یہاں روٹی مل رہی ہے، نہ کپڑا ہے، نہ مکان ہے، نہ تعلیم ہے، نہ روزگار ہے. یہاں دھماکے ہو رہے ہیں، خودکش حملے ہو رہے ہیں، غریب بندہ مر رہا ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، خودکشیاں ہو رہی ہیں. تو سر عام بندے کے مسائل پھر کیسے حل ہوں گے اگر طاقتور طبقہ اپنے مفادات کو پروٹیکٹ کرتا رہے گا؟ یہ آپ نے تو خود ہی ساری بات کر لی. بیسیکلی 1% جو آبادی ہے پاکستان کی، انہوں نے پوری معیشت کو گروی پر رکھ لیا ہے، اور وہ ایک چابک دستی کے تحت کرپشن، ٹیکس کی چوری، پاکستان سے جو ہے وہ باہر سرمایہ کی منتقلی، قرضوں کی معافی، ٹیکسوں کے ظالمانہ نظام، ان سب چیزوں میں ملوث ہیں، گٹھ جوڑ ہیں. مکمل ان کے اندر آپس میں ہم آہنگی ہے، اور وہ ایک حکمت عملی کے تحت مستقل یہ کر رہے ہیں کہ دولت کا بہاؤ غریب سے امیر کی طرف ہو جائے. اس کے لیے مختلف ایسے مسائل پیدا کیے جاتے ہیں جس سے کہ ہنگامہ آرائی ہو، اصل مسائل سے توجہ ہٹ جائے اور ایک کھیل سیاسی چلتا رہے. سر پچھلے 3 برسوں میں جب سے نون لیگ کی حکومت آئی ہے، کسی نہ حکمران جماعت نے، نہ تحریک انصاف نے، نہ پیپلز پارٹی نے، نہ ANP نے، نہ متحدہ نے، نہ جماعت اسلامی نے، نہ جمعیت علماء اسلام، فضل الرحمان گروپ نے، کسی جماعت نے بھی، نہ PMLQ نے، نہ شیخ رشید صاحب جو بڑی باتیں کرتے ہیں، کسی نے یہ بل موو کرنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ جی سسٹم کو آپ ڈاکومنٹ کریں. آپ کالے دھن جو آج جا رہا ہے حوالہ ہنڈی سے پیسہ، اس کو ہم روکنے کے لیے کیا کریں گے، باقی مسائل تو حل ہو جائیں گے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ جو ریئل ایشو ہے اس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کسی نے کام نہیں کیا. میں آپ کو بتاؤں، میں نے اب سے 1 سال پہلے لکھا تھا کہ ہندوستان سے جعلی نوٹ افغانستان کے راستے یہاں آ رہے ہیں اور اس سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے، ریکارڈ پر ہے یہ کہا تھا. لیکن کیا ہمارا جو نیشنل ایکشن پلان بنا، جو اجتماعی دانش کے تحت بنا، پاکستان کی جو ہے وہ سول اور ملٹری قیادت بنا، انہوں نے یہ جو ایشوز ابھی ہم نے ڈسکس کیے ان پہ کوئی بات کر رہے ہیں وہ کہ بھئی ٹیررسٹ فائننسنگ روکی گئی، اسمگلنگ روکی گئی، کالا دھن روکا گیا، جعلی کرنسی کو ختم کیا گیا، معیشت کو دستاویزی بنایا گیا، 111(4) کو ختم کیا گیا. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ یہ 8-9 باتیں جو میں نے کی ہیں، اگر یہ آپ نہیں کرتے تو نمبر 1 پاکستان کی معیشت بہتر نہیں ہوگی، نمبر 2 قرضے
का हजम कम नहीं होगा, नंबर 3 महंगाई कम नहीं होगी, और नंबर 4 पाक चाइना कॉरिडोर से किस्मत नहीं बदलेगी, और नंबर 5 आप दहशतगर्दी की जंग नहीं जीत सकते। आप कुर्बानियां देते चले जाएं, पाकिस्तान को कुर्बान कर दें। जब ये सब चीज है, उसके बावजूद हर हादसे के बाद आप कहते हैं कि जनाब जी ताकत का इस्तेमाल बढ़ाया जाएगा। अरे भाई, ताकत का इस्तेमाल नहीं बढ़ाओ, दिलो दिमाग जीतो। अपने लोगों को आप इंतहा पसंदी से दूर लाएं। जब मेरे जेब में, मेरे पेट में खाना नहीं गया तो मैं तो इंतहा पसंद हो जाऊंगा। तो ये दिलो दिमाग जीतने का सबक था, ये कभी आपको नेशनल एक्शन प्लान में नजर आया? पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके पास इतनी कैपेसिटी है कि वो भारत से ज्यादा तेज रफ्तारी से तरक्की कर सकता है, लेकिन ये गठजोड़ जब आपका हो जाता है और उसकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं है और सब अपना अपना खेल कर रहे हैं, जो आज आपको नजर आ रहा है। सर आप जो फरमा रहे हैं, सर अब मुझे ये बताएं, ये कितना जरूरी है कि एक तगड़ी पॉलिटिकल विल के तहत इन तमाम मसाइल को हल करने के लिए एक अच्छा पैकेज लाएं कि जिसमें जाली करेंसी नोट, काला धन, इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करना और अच्छा रिफॉर्म ओरिएंटेड पैकेज वो लाया जाए मियां साहब की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, कितना जरूरी है? देखिए, पहली चीज मैं बता दूं कि हमें मोदी को कॉपी करने की कोई जरूरत नहीं है। हमारे पास इससे अच्छा मॉडल मौजूद है। मैंने भी लिखा है उसको, कोई 1 दर्जन दफे लिखा है, कोई 10 साल से लिखा सर है। सीखते ही नहीं है ना हम? नहीं, सीखे हुए हैं, नहीं ये सीखे हुए हैं, वो नहीं करेंगे, वो उनका अपना मुफाद मजरू होता है। हमारे तमाम फैसले 1% आबादी के नाजायज मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हैं। आज मैं आपको बता दूं, पहले इस वक्त जो नोट्स मनसूख किए जाते हैं, ये एक फैसला अचानक होता है। इस वक्त ये ऑप्शन नहीं है पाकिस्तान के पास, बिल्कुल नहीं करें, नाकाम हो जाएगा। क्यों नहीं है ऑप्शन? क्यों नहीं है भाई मेरी बात सुने, मैं डॉलर कैपिटल निकल जाएगा। मैं क्या डॉलर बना एक फेयर तो ये है हमेशा। नहीं, मैं आपको यहाँ पर ऑफिशियल जो है हमें बताते हैं बीआर के और दूसरे फाइनेंस मिनिस्ट्री में जो मौजूद हैं या इससे पहले जो ब्यूरोक्रेट है, वो कहते हैं कि जी आप ये काम करने जाएंगे, जो पॉलिटिकल एलीट है अपना पैसा बाहर निकालेगी, डॉलर गिरेगा, गरीब बंदे पे प्रेशर आएगा, इंपोर्ट्स महंगी होंगी। उन्होंने क्यों नहीं निकाला? इंपोर्ट्स महंगी होंगी तो इसलिए हमें ये नहीं करना है। धोखा देते हैं, मैं आपको धोखा दे रहे हैं। वहाँ क्यों 1 अरब की आबादी ने क्यों नहीं कर ली? देखिए मैं आपको इसका तरीका क्या है। एक काम सिस्टम के तहत होता है, अपने मॉडल के तहत होता है। मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। सर वहाँ भी सिस्टम के तहत नहीं हुआ ना, सिस्टम के तहत हुआ है। उन्होंने अचानक ये कदम उठाया। नहीं, उन्होंने टैक्स एमनेस्टी स्कीम पहले लेकर आए। देखिए ना, मैं ऐसा नहीं, बेवकूफ नहीं है वो। 45% उन्होंने टैक्स लिया है, 9.8 अरब डॉलर की काला धन उन्होंने लिया है। 8-9 अरब डॉलर फिर लिया ना उन्होंने। हमें ये करना है, मैं आपको बता दूं, स्टेप वाइज फौरन। पहला 111(4) को मंसूख कर दें कि बाहर से रेमिटेंस आती है, एक ड्राइवर जो है मुझे $1 मिलियन भेज देता है, कोई पूछ नहीं सकता। इसको आज आप खत्म करें अगर आप में हिम्मत है। दूसरा काम यही करें कि 3 महीने के अंदर पाकिस्तान में बैंकों के डिपॉजिट जो 50,000 रुपए से ज्यादा के हैं, पाकिस्तान में जो है वो 500 गज से ज्यादा की कुछ 26 लाख प्रॉपर्टीज हैं शहरों में, सिर्फ आपके रिटर्न ही 11 लाख आ रही हैं, उनको डॉक्यूमेंट करें। उसके बाद जो है प्राइस बॉन्ड जो 3,000 अरब रुपए के, उनको डॉक्यूमेंट कर लें, 4,000 अरब रुपए के। उसके बाद नेशनल सेविंग्स को करें, आप स्टॉक एक्सचेंज को करें। जब आप ये डॉक्यूमेंट करें, उसको आप कंपेयर कर लें रिटर्न्स के साथ, उस पर टैक्स ले लें, आपको 2,000 अरब रुपया मिल जाएगा 3 महीने के। सर आप पहले फरमा रहे थे ताकतवर तबका ये सब नहीं होने देता। आपने तो मुझसे पूछा लाइन ऑफ एक्शन क्या है, मैंने आपको लाइन ऑफ एक्शन बता दिया। तो ये मतलब एटलीस्ट कोई ऐसा कदम जो काबिले बर्दाश्त हो। नहीं है, वो नहीं होगा, वो नहीं होगा, नहीं करेंगे। इसलिए कि आवाम को भी उन्होंने करप्ट कर दिया है। वो 5 रुपए रिश्वत ले रहा है, कोई 10 रुपए रिश्वत ले रहा है, कोई ठेले वाला रिश्वत दे रहा है। जब पुलिस वाले को, तो वो ठेले वाला भी तो कुछ ब्लैकमेलिंग करेगा ना। तो आपने पूरे माशरे को करप्ट। सर फिर होगा कैसे? मसला कैसे हल होगा? मसला इसलिए पार्लियामेंट से मसला हल होना है, वहीं से मसला हल होना भी चाहिए। जी नहीं, पार्लियामेंट में जो लोग पहुंचे हैं, जब फौजी हुकूमत ने नहीं किया, फौजी हुकूमत ने टैक्स एमनेस्टी स्कीम आती नहीं दी थी, मुशर्रफ ने नहीं दी थी। प्रॉपर्टी, उसने तो प्रॉपर्टी पे भी टैक्स एमनेस्टी दे दी थी। यानी जो आदमी को बिल्डिंग 17 फ्लोर की इनविजिबल एसेट नजर आ रहा है उसको, तो जो जिस मुल्क में प्रॉपर्टी को इनविजिबल डिक्लेयर करके एमनेस्टी दे दी जाए, फौजी हुकूमत, और वो कहता है जी मुझसे दुकानदारों ने मार के भगा दिया, इनको ताजिर मार के भगा देते हैं जिनसे ये मिले हुए थे। बात ये नहीं है, बात ये है कि सारी चीजें हो सकती हैं, अवाम का दबाव नहीं है, क्योंकि उनको ये पता है कि जो आज हुकूमत के खिलाफ मुहिम चला रहा है, वो भी उतना ही करप्ट है, वो भी उतना ही ताकतवर के साथ मिला हुआ है। उसके दाएं बाएं जो लोग बैठे हैं वही हैं, कर्जे माफ कराते हैं, एग्रीकल्चर टैक्स नहीं लगने देते। तो एक चोरों का एक 1%। तो सर अगर हम स्टेप वाइज चलें, देखिए कंप्लीट पैकेज आना एज स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स मुझे भी लगता है बहुत मुश्किल है यहाँ पे। तो अगर हम स्टेप वाइज चलें लेकिन दुरुस्त डायरेक्शन में चलें, वो कितना आम है कि एटलीस्ट हम प्राइस बॉन्ड से शुरू कर लें कि ठीक है जी 250-200 अरब रुपया जो नेशनल सेविंग में आता है या प्राइस बॉन्ड में आता है, आप पहले उसको टारगेट कर लें कि 40,000 का बॉन्ड आप खत्म करें। किसी ने भी अगर किसी को रिश्वत देनी है, वो एक बॉन्ड उसको दे ले,
40,000 جو روپیہ ہے 40,000 روپیہ وہ اس کو وہ استعمال کر سکتا ہے, وہ اسے رشوت کے طور پہ یوز کر سکتا ہے, اسے کچھ بھی کر سکتا ہے. اس کے 10 بانڈ لے لے 4 لاکھ روپے, اس کے بعد انہوں نے ابھی بیان دے دیا ہے 20-30 لاکھ جو انلیگل امیگرنٹس ہیں امریکہ کے اندر, ان کو وہ نکال باہر کریں گے. اس سے پہلے بڑے بولڈ سٹیٹمنٹ وہ دیے انہوں نے, اور اسی کی بنیاد پر جو لوکل امریکی ہے, جو وائٹ امریکن ہے, اس نے اسے اٹھا کر وائٹ ہاؤس میں بٹھا دیا ہے. تو اب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ ان کا جو پریشر پڑے گا سیریا پر, افغانستان میں داعش کے خلاف, وہ ہماری اکانومی پر مزید پریشر ڈالے گا اور جس کا خمیازہ غریب بندہ بھگتے گا. دیکھیے اس میں ہمارے لیے ایک سبق بھی ہے. اگر آپ مجھ سے دیکھیں کہ کیوں جیتا ہے, 2008 میں جو امریکہ میں ایک فائنینشیل کرائسس آیا تھا جو ساری دنیا میں پھیلا تھا, سب پرائم مارگیجز ہوا, وہ ساری دنیا میں پھیلا تھا, ہم محفوظ رہے تھے. تو وہ کا جو بیل آؤٹ پیکج آیا اس میں انہی چوروں کو فائدہ پہنچایا گیا جنہوں نے یہ بحران پیدا کیا تھا, جس سے غریب لوگ جو تھے اور تباہ ہو گئے. تو وہاں پر اس نے کیا کام کیا کہ اس نگلیکٹڈ امریکن کو کیا, ٹھیک ہے نا, اور اس نے میڈیا کو اور دو جو اینالسٹ سو کالڈ ہوتے ہیں اور سروے کرنے والے, ان کو خرید لیا. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو خریدا وہ خریدا اپنے ہلیری نے, اور اس نے کیا کام کیا, اس غریب لوگوں کو ٹارگٹ کیا. تو آپ قوم کو بتاتے رہے کہ جی ہلیری جیت رہی ہے. اب پاکستان میں جو یہ کھیل ہو رہا ہے تو میڈیا کو بھی یہ بات سمجھنی ہوگی کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں یہ جو کروڑوں عوام ہے یہ ہے سائلنٹ میجورٹی, جو امریکہ کی سائلنٹ میجورٹی تھی. وہ آپ اس کے پروپیگنڈے سے متاثر نہیں ہو رہے, لیکن امیج یہ دی جا رہی ہے کہ جو طاقتور طبقے ہیں یہ پاکستان کے لیے بہت کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ٹرمپ کے آنے کے بعد غریب بندے کے مسائل بڑھیں گے, چاہے وہ دہشت گردی فرنٹ پر ہو, چاہے وہ معیشت کے فرنٹ پر ہو, غربت ہو, مہنگائی ہو, بے روزگاری ہو. وہاں پر ہے یہاں پاکستان میں امیڈیٹلی اتنا اثر نہیں آئے گا, یہ میں آپ کو بتا دوں, ہمارے اوپر ٹائم لگے گا. لیکن یہ میں بتا دوں کہ پاکستان میں جو دہشت گردی کے خلاف امریکہ کی پالیسی تھی وہ جاری رہے گی. وہ پاکستان کی امداد بھی دیں گے کیونکہ ان کے مقاصد کچھ مطالبے اور بڑھیں گے, مطالبے زیادہ سخت ہوں گے, کنڈیشن زیادہ سخت ہوں گی, امداد کی رقم میں کٹوتی ہوگی اور بھارت کو اوپر لایا جائے گا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ ریفارم لے آئیں, معیشت کو کھڑا کر لیں, اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں تاکہ آپ امریکہ کو جواب دے سکیں. اور شاید چین کے ساتھ, رشیا کے ساتھ, ترکی کے ساتھ, ایران کے ساتھ آپ اپنے تعلقات استوار کریں, جو کہ مجھے زیادہ نظر نہیں آ رہے. پاک چائنا کوریڈور اتنا عظیم الشان منصوبے کو جس طرح یہ ضائع کر رہے ہیں اور صرف پروپیگنڈا کی بنیاد پہ کر رہے ہیں, یہ بتائیے کہ آپ نے کتنا پیسہ لگائیں گے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بہت سارے مسائل ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. ویز آپ نے تجزیہ سنا ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب کا کہ کالا دھن جو بلیک اکانومی ہے, جس میں جعلی کرنسی نوٹ ہے, جس میں پراپرٹی میں جو 2 نمبر کام ہوتا رہا ہے, سٹاک مارکیٹ ہے, اس کے علاوہ ٹرانسپورٹیشن ہے, اور پھر ایگریکلچر. تو پاکستان کی جو ایلیٹ جو اپنا پیسہ اس میں رکھتی ہے اور پھر ٹیکس نہیں دیتی اور پاکستان کے نظام سے ہی عیاشی کرتی ہے, اور غریب بندے پر اس کا بوجھ پڑتا ہے زیادہ جب یہ ٹیکسز لگتے ہیں, تو یہ نظام زیادہ چل نہیں سکتا. ابھی ٹرمپ صاحب کے آنے کے بعد جو ڈو مور کے مطالبے اور دہشت گردی فرنٹ پر جو پریشر پڑے گا, اس پریشر کی وجہ سے امداد کی بھی کٹوتی ہوگی, اور پاکستان پر جو ایکسٹرنل فرنٹ پر جو پریشر پڑے گا اس کی کاسٹ جو ہے وہ شاید غریب بندہ زیادہ ادا کرے گا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ریفارم لائی جائیں جو کہ پاکستان کی اکانومی کے لیے اچھی ہیں. پولیٹیکل ول دکھانی پڑے گی, اور مودی صاحب کا یہ جو فیصلہ ہے کرنسی نوٹس کے خلاف اس کو بین کرنے کا, اس کو ہم فالو کر لیں, اپنے پڑوسی ملکوں سے سیکھ لیں, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بیکاز وی ڈونٹ ہیو ٹو ری انوینٹ دا ویل. دنیا کے اچھے ماڈلز ہمارے سامنے ہیں, اور ان ماڈل سے سیکھ کر ہم اپنی ڈائریکشن جو ہے وہ درست کر سکتے ہیں. ہماری طرف سے یہی کچھ